अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल दुआ फैमिली व्लॉग में आप सबका होगा वेलकम। और ये पार्ट 2 है जो जैसे कि आप देख रहे हैं। तो एक ट्विस्ट आ गया बीच में, पता है क्या? जब हम बिल्कुल तैयार खड़े हुए थे, ऊपर से मगरिब की अज़ानें स्टार्ट हो गई। तो फिर अम्मी जान वापस आ गई, कहती हैं कि मैंने कहा अम्मी आप क्यों आ रही हैं? अम्मी कहती हैं अज़ानें हो रही हैं, तो नमाज़ जब तक मैं नहीं पढ़ लूँगी तो मुझे तो मज़ा नहीं आएगा, नमाज़ पढ़ेंगे तो चलेंगे। अच्छा, ये व्लॉग में अम्मी आ रही है सिर्फ मेरी वजह से, मेरे कहने की वजह से अम्मी आ रही है, वरना अम्मी आती नहीं है। बहुत ज़्यादा सख्त है और देवबंदी है मेरी अम्मी बहुत सख्त है इस चीज़ में, अपने जो रूल होते हैं वो पक्की है अम्मी। तो ज़्यादा मतलब फिर अम्मी कहती है मैं नहीं आऊँगी सामने। फिर मैंने कहा ठीक है। अम्मी कहती है अब कैमरा हटा भी दो, अब मैं अपना ये हटाती हूँ और फिर नमाज़ पढ़ती हूँ, कैमरा हटाओ यहाँ से। फिर मैं कैमरा यहाँ से हटाती हूँ, फिर अम्मी पढ़ती है नमाज़। अम्मी ने नमाज़ स्टार्ट कर दी। अम्मी कहती है मेरा फेस नहीं आना चाहिए, ख़बरदार मेरा फेस बीच में आया तो। मैंने कहा नहीं आता, आप परेशान ना हो, आप नमाज़ पढ़ो, मैं उसे दिखा रही व्लॉग जो है, व्लॉग में दिखाना पड़ता है, रूटीन सब कुछ दिखानी पड़ती है। फिर मैं वहाँ से चली गई, किचन में आ गई। मैंने सोचा किचन में कोई बर्तन वगैरह कुछ भी देख लेती हूँ, प्यारी लग रही थी अम्मी नमाज़ पढ़ती है ना, ऐसा है ना। तो उसके बाद फिर मैंने सोचा मैं किचन में आती हूँ, किचन में आके फिर मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करती हूँ। ये देखिए, ये मैंने खुद से पहने हुए हैं और उसके साथ साथ ये मैंने टाइगर जो प्रिंट के ये मैंने साथ में ट्राउज़र वगैरह पहना हुआ था, दुपट्टा भी वैसे सेम इसके साथ मिल रहा था और बुर्के के साथ भी मैच हो रहा था, खुद से भी इसके साथ अच्छे ही लग रहे थे। जो पहले अगर मेरा पार्ट 1 देख चुके हैं तो वहाँ पे क्या था पता है, वो मैंने बंद जूते पहने हुए थे, आपने देखा होगा। तो उसमें मेरे ना पाँव बहुत ज़्यादा पेन कर रहे थे, दर्द कर रहे थे। जो मेरा भाई है, जो छोटू भाई है, उसकी तबीयत सही है नहीं, खाना खाता है आधा अधूरा खाता है और यहाँ पे डाल के चला गया। उसने टेबलेट वगैरह लेनी थी, उसकी तबीयत सही थी नहीं, तो वो इस तरह से बर्तनों को फेंक के चला जाता है। मेरे भाई जब आते हैं किचन में खाना खाते हैं तो ऐसे लगता है जैसे वलीमा चलाओ। तो मेरा तो यहीं पे सांस बंद हो गया, दुपट्टा बुर्का जूते सब पहन के। तो फिर जब बंदा बाहर के लिए जा रहा, बाहर के लिए जाना होता बहुत ज़्यादा मुश्किल है मेरे लिए। लेकिन आज के बाद मैंने अपनी अम्मी के साथ एक डिसाइड किया कि हम आज के बाद जो व्लॉग वगैरह कुछ भी बनाएंगे तो हम बाहर के आप लोगों के साथ मुल्तान की ख़ास जगह हैं जो हम आपके साथ विज़िट कराएंगे। मेरे साथ रहिएगा और मैं इंशाल्लाह विज़िट कराऊंगी, आप लोगों को दिखाऊंगी। तो अम्मी को मैं ये बता रही थी, अम्मी जान देखें, अम्मी जान देखें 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 कि यहाँ पे देखिए किस तरह से अंधेरा हुआ जा रहा है और कितना अंधेरा हो चुका है और आप इतना लेट। अम्मी कहती है नमाज़ पहले, फ़र्स्ट नमाज़ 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 नमाज़। मैंने कहा ठीक है अम्मी, मैं एग्री करती हूँ आपकी बात पे, मैं क्या कर सकती हूँ, क्योंकि मैं नमाज़ में थोड़ी सुस्ती कर जाती हूँ, आगे पीछे हो जाती हूँ। लेकिन अम्मी कहती है नहीं, नमाज़ पढ़नी है नमाज़। तो अम्मी नमाज़ फिर अम्मी ने कहा किचन में जाके देखो दूध आप लोगों ने लिया है नहीं लिया। फिर मम्मी को प्रूफ दिखा रही अम्मी जान दूध आ चुका है, आप टेंशन मत ले। अम्मी कहती सालन भी साथ में रखो, ये सारी चीज़ें रखो, ये सब रखो, हम बाहर जा रहे हैं। जब अम्मी के साथ जाते तो अम्मी के जाने के रूल ज़रा अलग ही होते हैं। ऐसी चीज़ें रखते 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 मेरा तो यहीं पर दम घुट गया और सांस मेरा बंद हो गया। मैंने कहा बाहर तो जाना ना हुआ, बहुत बड़ी जंग हुई। तो फिर मेरी जो वॉइस थी वो वॉइस मैंने हटा दी थी, फिर दोबारा मैंने और वॉइस में रिकॉर्ड कर रही हूँ। वो मुझे वॉइस अच्छी नहीं लग रही थी, जहाँ पे मैं गपशप भी कर रही थी और फिर मुझे मेरा दम घुट रहा था, मैं ये बता रही थी। फिर ऐसा से मैं कह रही थी कि ऐसा देखो हम अभी से थक रहे हैं, पता नहीं आगे जब हम जाएंगे तो क्या होगा। अभी से हम इतनी थकावट हमें होगी, बुर्का पहनते हैं, घर की चीज़ें रखते, दूध लेते, ये करो वो करो, उधर से नमाज का टाइम हो गया, नमाज़ पढ़ो, अब इतना अंधेरा हो गया। अम्मी को बता रही थी इतना अंधेरा हो गया। पहले जब हम निकले आपने देखा स्टार्ट जब व्लॉग किया तो उस टाइम इतना अंधेरा नहीं था। तो आज गली में माशाल्लाह से आज गली में बहुत ज़्यादा रश है, बहुत ज़्यादा बच्चे हैं और यहाँ पे मदरसा है। ये से वाली गली मुझे बहुत लाइक करती हूँ, इस गली को बहुत अच्छी लगती है। आज गली में बहुत ज़्यादा रश है इस टाइम वैसे मैं कभी निकली नहीं हूँ और निकली हूँ तो यहाँ पे ये सारे छोटे छोटे से क्यूट से मदरसे के बच्चे हैं और ये दूध वाले की बेटी है छोटी सी क्यूट सी, ये भी आ रही थी। और तो हम आगे की तरफ जा रहे हैं, हमारे घर के सामने फिर एक और गली है जैसे हम गुजर रहे हैं और यहाँ पे सारे तो इस टाइम रश होता है। रश मतलब होता है मुझे नहीं पता, मुझे ऐसा लगता है कि इस टाइम रश होता है। इस टाइम सारे छोटे छोटे से बच्चे, बड़े बच्चे, मतलब इतने बड़े भी नहीं है, इतने छोटे छोटे भी नहीं है, बहुत छोटे भी हैं बड़े भी हैं। तो ऊपर देखें आसमान का रंग और बाहर हवा भी बहुत अच्छी चल रही थी। और ये भी तालिब है मदरसे का बच्चा है, जहाँ पे रिहायशी है और ये सारे बच्चे आ रहे थे। ये सामने दुकान है, एक लड़की है मतलब अनमैरिड है, शादीशुदा नहीं है, तो वो काफ़ी उम्र की है, तो वो बैठी हुई है, दुकान भी चलाती है, घर भी चलाती है। ये दूसरी दुकान है जहाँ पे मैं कभी आई तो नहीं हूँ, तो मैं तो नहीं आती चीज़ लेने के लिए, मेरे भाई आते हैं। और तो वो चीज़ ये एक नया घर बना है, ये भी नया, इसकी लाइट भी अभी ऑन हुई है। जर से बात अंधेरा थोड़ा थोड़ा पड़ रहा है तो सब घरों में लाइटें वगैरह ऑन हो रही हैं। तो ये हमारी गली है, रोड है, मतलब ये हमारे गटर वगैरह सब बन चुके हैं, इसके पाइप आ चुके थे कब से, वो सारे लग चुके हैं।
اس کے بعد صرف اس کو روڈ بنانا باقی ہے، پکا کرنا اس کو باقی ہے، پتہ نہیں کب ہوگا، ہمیں نہیں پتہ۔ تو امی آگے فاسٹ آگے جا رہی ہے، امی کہتے ہیں جلدی سے جائیں، زیادہ ہم لیٹ نہ ہو جائیں۔ تو پھر ہم جاتے ہیں، چلتے ہیں، سامنے ایک رکشہ کھڑا ہوا ہے، مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ رکشہ ہمارے لیے ہوگا، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، مجھے لگتا نہیں ہے ہمارے لیے ہوگا، شاید کوئی اور، نہیں وہ ہمارے لیے نہیں تھا۔ ایسے ہوتا ہے نا جب ہم نکلتے ہیں تو کوئی نہ کوئی رکشہ کھڑا ہوتا ہے کہ بھائی شاید انہوں نے جانا ہوگا، یہ جو آ رہی ہیں۔ تو ایسا ہوا کہ یہ روڈ ہم کراس کر رہے تھے، روڈ کراس کرتے ہوئے مجھے بہت زیادہ ڈر لگتا ہے، تو امی کے میں پیچھے پیچھے ہوتی ہوں، مجھے بہت ڈر لگتا ہے روڈ کراس کرتے ہوئے، بہت زیادہ ڈر لگتا ہے۔ تو ہم رکشہ کا انتظار کرنے کے لیے جہاں اپنی گلی سے باہر روڈ پہ آ کے کھڑے ہو گئے، تو الحمدللہ سے رکشہ بھی ہمیں مل گیا۔ تو امی نے ان کے ساتھ فائنل ڈیل بھی کر لی کہ اتنا ہم دیں گے۔ وہ زیادہ مانگ رہا تھا، 300 350 مانگ رہا تھا، میں نے کہا نہیں اتنا نہیں ہوتا، تو یہ آپ زیادہ مانگ رہے ہیں، 200 ہوتا ہے، کیونکہ اتنا ہوتا نہیں ہے نا، اس لیے پھر زیادہ وہ سمجھتے شاید یہ نیو ہے، یہ نہیں جانتے، تو امی تو سب جانتی ہیں۔ تو امی کہتے ہیں نہیں آپ نے نہیں جانا تو پھر ٹھیک ہے، کیونکہ ہاں آپ لیں اپنا، لیں اپنی محنت کے لیں، لیکن آپ اتنا لیں مناسب لیں، ایسے دوسروں کو بیوقوف نہ بنا، ٹھگیں نہیں۔ تو ہر کسی کے پاس اپنے پیسے ہوتے ہیں، لیکن اتنے نہیں ہوتے کہ بندہ تو اس کے بعد پھر ہم رکشے کے اوپر بیٹھ کے فائنل ہو گیا ہمارا 200 شاید 250 میں سے فائنل ہو گیا، گھر سے حسینہ گئی حسینہ گئی تک، حسینہ گئی بھی کہتے ہیں ویسے، اصل میں اس کا جو ریئل نیم ہے حسینہ گئی ہے، حسینہ گئی، میں اپنی زبان میں حسینہ گئی کہتی ہوں، ویسے اصل ریئل نیم جو اس کا ہے حسین گئی ہے۔ ہم وہاں پہ جا رہے ہیں، تو وہاں کا میں آپ کو لنڈے کا ویو کراؤں گی، لنڈا دکھاؤں گی، ملتان کا لنڈا کیسا ہوتا ہے، مطلب اس کا لنڈا آپ کو دکھاؤں گی کیسا ہے۔ اور یہ والی جگہ مجھے، یہ جو سامنے عمارت بنی شاید یہ میرج ہال ہے، یہ مجھے بہت پسند ہے، مجھے اس قسم کے گھر پسند ہے، اور کھلے سے اور اس طرح سے عمارتیں جو بلڈنگیں بنی ہوتی ہیں وہ مجھے پسند ہے۔ یہ پیٹرول پمپ ہے ہمارا جہاں سے آتے ہوئے، اور میں آپ کو سارا تو نہیں راستہ بتاؤں گا، ایسا نہ ہمارے گھر ہی پہنچ جائے تو سارے ہی میں آپ کو لوکیشن نہیں دے سکتی، بیچ میں سے کاٹ رہی ہوں اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ تو آگے آ گئی بلال آپٹیکل سروس، تو یہاں پہ امی نے اپنا چشمہ وغیرہ جو تھا وہ ٹوٹ گیا تھا، تو وہاں پہ دینے کے لیے گئی کہ جب تک ہم وہاں سے واپسی آئیں گے بازار کا لنڈے کا وزٹ کر کے، کیونکہ میرے بھائیوں کو کچھ شرٹیں وغیرہ لینی تھی، سو لنڈے سے بہت ہی اچھی مل جاتی ہیں۔ اور یہاں پہ پھر ہم بیٹھے ہوئے تھے، ویٹ کر رہے تھے کہ امی جان آئیں گے، تو الحمدللہ سے فائنل امی پہنچ گئی رکشے تک، آ گئے رکشے تک۔ تو پھر رکشہ ہمارا رکشہ جو ہے وہ آہستہ چلنا سٹارٹ ہو گیا۔ اور یہ جگہ جب وہاں پہ ہم رکے، یہ چوک کمہارا ہے، یہ ملتان کی مشہور جگہ ہے، چوک کمہارا والا مشہور جگہ ہے۔ تو یہاں پہ ہمارا جو رکشہ ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہے، اور یہاں پہ سارے فقیر مطلب بیٹھے ہوتے ہیں، مانگنے والے بیٹھے ہوتے ہیں، مالچی بیٹھے ہوتے ہیں جو مالش کرتے ہیں لڑکے، وہ سارے دیکھا نہیں ہے، یہ دیکھیں یہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں سامنے۔ اور یہ اوپر پل ہے، پتہ نہیں کیا کہتے ہیں اس کو، مجھے نہیں آتا نام اس کا، تو فلائی اوور کہتے ہیں، سوری فلائی اوور۔ تو اس کے نیچے یہ جگہ بنی ہوئی ہے، یہ بہت ہی کیوٹ سی جگہ ہے، یہاں پہ سارے پودے گراس وغیرہ سب کچھ لگا دیا ہے۔ تو یہ والا جو موڑ ہے مجھے بہت زیادہ اچھا لگتا ہے۔ تو ہم رواں دواں ہیں، آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ میں بھی اپنی ایک گاڑی لوں گی، ایسی گاڑی لوں گی، جیسی بھی لوں گی صحیح، بس اللہ پاک مجھے اس یوٹیوب میں کامیاب کرے تاکہ میں اپنی گاڑی لے سکوں۔ گاڑی میں جانے کا اور رات کے ٹائم لانگ ڈرائیو کرنے کا الگ ہی مزہ ہے۔ تو ہم چوک ہمارے سے آگے نکل چکے ہیں، اور آہستہ ہم آگے رواں دواں ہیں، جاتے جا رہے ہیں۔ اور جو پیچھے جو میں آپ کو پہلے دکھا چکی ہوں چوک کمہارا والے جو اوپر فلائی اوور ہے، اس کے نیچے والا بورڈ مجھے بہت پسند ہے، جب ایسے رکشہ مڑتا ہے، جب گاڑی کچھ بھی ہو مڑتی ہے تو بہت مزہ آتا ہے۔ اور شام کے ٹائم مجھے باہر جانے کا بہت اچھا لگتا ہے، شام کے ٹائم باہر جانے کا بہت مزہ آتا ہے، بہت اچھا لگتا ہے۔ اور ہم چوک کمہارا سے کافی آگے آ چکے ہیں، حسینہ گنج سے تو بہت دور ہیں ہم، لیکن چوک کمہارا سے ہم آگے آ چکے ہیں، بیچ راستے میں ہیں، حسینہ گنج سے ہم کافی دور ہیں۔ سو ہمارا رکشہ آگے بڑھ رہا ہے، تو یہاں پہ جب ہم باہر جاتے ہیں تو ماسک وغیرہ لے کے جاتے ہیں، ایسے اوپن نہیں جاتے، کیونکہ ہم اکیلے ہوتے ہیں، اکیلے جائیں یا کس کے ساتھ بھی جائیں، ویڈیوز بناتے ہیں وہ الگ بات ہے، لیکن ہم جب باہر جاتے ہیں پورا اپنے آپ کو کور کر کے جاتے ہیں، کھلا نہیں جاتے ایسے کہ جیسے بال کھلے یا کچھ بھی، دوپٹہ لیا پردہ نہ کیا، پردہ ہم باقاعدہ کرتے ہیں جس طرح سے ہم کرتے ہیں۔ تو ہمارا رکشہ بہت اسپیڈ سے جا رہا ہے، بہت ہی ٹھنڈی اور مزے کی ہوا چل رہی ہے۔ تو یہ تھا میرا فائنل پارٹ 2۔ آپ کے ساتھ میں نیکسٹ
پارٹ 3 آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. بازار میں جب ہم انٹری کریں گے تو وہ آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کروں گی. چاند بھی ساتھ ساتھ ہمارے چل رہا ہے. اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. اللہ حافظ.